थॉमस एल्वा एडिसन, जिन्होंने पूरी दुनिया में इनकलाब लाया, कहते हैं कि एक दिन इनकी 10 की 10 बिल्डिंग्स में आग लग जाती है। लोग आके कहते हैं कि एडिसन, आपकी बिल्डिंग्स जल के राख हो चुकी है। एडिसन बड़े इत्मीनान से उठते हैं। कोई आम बिल्डिंग्स नहीं थी, ये वो बिल्डिंग्स थी जहां एडिसन अपने एक्सपेरिमेंट किया करते थे। एडिसन उठ के देखते हैं कि बिल्डिंग्स चल रही हैं। उनका 24 साल का बेटा चार्ल्स भी उनके पास खड़ा ये मंजर देखता है। एडिसन चार्ल्स से कहते हैं, बेटा जाओ, जाके माँ को बुला के लाओ कि आके देखे कि आग कितनी शानदार जल रही है। चार्ल्स कहता है कि बाबा, हमारे सपने जल चुके हैं, हमारे इरादे, हमारे अज़म जल चुके हैं और आप कह रहे हैं कि आग शानदार जल रही है। एडिसन कहते हैं कि बेटा हाँ, हमारे हाथ जल चुके हैं, लेकिन आज हमारी गलतियां भी जल चुकी हैं। जिगर मोटिवेशन की सबसे बड़ी लाइन दी थी कि हाँ, आज हमारी गलतियां भी जल चुकी हैं। अगले दिन न्यूयॉर्क टाइम न्यूज़ का रिपोर्टर आता है और आके एडिसन से पूछता है, सर आपकी सारी बिल्डिंग्स जल के राख हो चुकी है, आप इस वक्त क्या महसूस कर रहे हैं? तो एडिसन एक जुमला देते हैं, जिगर ये जुमला तुम्हारे अंदर इनकलाब बर्पा कर देगा। एडिसन कहते हैं कि मेरी उम्र इस वक्त 67 ईयर्स ओल्ड हो चुकी है, मैं बूढ़ा हो चुका हूँ, पर एक जुमला देता हूँ कि मैं कल से फिर शुरू करूँगा। आई विल ट्राई अगेन, ट्राई अगेन, ट्राई अगेन, ट्राई अगेन until you succeed। हाँ, एक दिन कामयाबी मिल जाती है। जो बार बार कोशिश करते हैं ना, कामयाबी उन्हीं लोगों के मुकद्दर में लिख दी जाती है। और याद रखना कि हर नाकामी अपने अंदर कामयाबी के राज रखती है। हाँ, हर नाकामी अपने अंदर कामयाबी के राज रखती है। जिगर हुनर तो सबके पास होते हैं, पर कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका छिप जाता है और कुछ ऐसे होते हैं जिनका छप जाता है। और याद रखना कि कामयाब लोग मुश्किलों को मुश्किल नहीं समझते, बल्कि एक एडवेंचर समझते हैं। और हाँ, जहाँ पर पहुँचने के बाद आदमी थकता है ना, वहाँ से आगे जाने के बाद ही कुछ बनता है, और वहाँ से आगे जाने के बाद ही कुछ बनता है। एडिसन कहते हैं कि मैं वहाँ से शुरू करता हूँ जहाँ पर जाके आखिरी आदमी भी दम तोड़ देता है। एंड दैट्स आर लेजेंड्स। और यही लोग लेजेंड्स बनते हैं जो गलतियों से कुछ सीख पाते हैं ना, वही जमाने में इनकलाब लाते हैं। जो अपने अंदर को जगाते हैं ना, वही जमाने को कुछ नया करके दिखाते हैं। और यही लोग इस दुनिया में लेजेंड बनकर सामने आते हैं। जो खुद से मिल लेते हैं ना, फिर दुनिया उनसे मिलने की ठान ले लेती है। जिगर कहानी आज फिर उसी परिंदे की है जिसको हवा की दुनिया का बादशाह कहा जाता है और लोग उसे बाज कहते हैं। जिगर मुर्गी के उन अंडों में एक अंडा उस बाज का भी शामिल हो जाता है। मुर्गी के बच्चे आंखें खोलते हैं तो कदम इस दुनिया में वो बाज का बच्चा भी रखता है, मगर बाज समझ कर नहीं, बल्कि खुद को एक मुर्गी समझ कर रखता है। लेकिन उसकी मुलाकात खुद से एक दिन होनी थी। एक शख्स ये सारा मंजर देखता है और उस बाज के बच्चे को मुर्गी के बच्चों से जुदा कर देता है और साथ लेकर चला जाता है। उसे खूब समझाता है कि तुम एक बाज हो, बाज बन के जियो। पर वो बाज का बच्चा खुद को पहचानने से इनकार कर देता है। पर ठान उस शख्स ने भी ली हुई थी कि एक दिन इसकी मुलाकात इसके अपने आप से करवा दूंगा, और फिर उसको एक पहाड़ की चोटी पर लेके चला जाता है और वहां जाकर नीचे फेंक देता है। और जमीन पर गिरने से पहले वो बाज का बच्चा अपने परों को खोलता है और फिजा में पहली उड़ान भर देता है। उसी वक्त वो खुद को पहचान लेता है कि मैं इस दुनिया में एक मुर्गी नहीं, बल्कि एक बाज बनकर जीने के लिए आया हूँ। जिगर खुद को पहचान लेना, ये दुनिया भी एक दिन तुम्हें पहचान लेगी। और याद रखना कि जिनके अंदर अकेले चलने के हौसले होते हैं ना, एक दिन उन्हीं के पीछे काफले चलते हैं। हाँ, और भीड़ से हट के चलना, क्योंकि भीड़ हिम्मत तो देती है मगर पहचान छीन लेती है। हाँ, भीड़ हिम्मत तो देती है मगर पहचान छीन लेती है। जिगर अगर जिंदगी में मुश्किलें आ भी जाए ना, तो वो तुम्हारे अकेले के लिए होती है, क्योंकि तुम्हारी ये मुश्किलें तुम्हें अपने आप से आशना करवा देती है। ये मुश्किलें अकेले में तुम्हें अपने आप से मिलवा देती है। एंड दैट्स अ ग्रेट सक्सेस। और असल कामयाबी यही होती है। कहते हैं कि एक बाज की उम्र जब 40 साल से ज्यादा हो जाती है
تو اس کے پاؤں کے ناخن آگے سے مڑ جاتے ہیں. وہ کسی شکار کو پکڑ نہیں سکتا. اس کی چونچ آگے سے مڑ جاتی ہے. اس کے پار اتنے بھاری ہو جاتے ہیں کہ وہ فضا میں اپنی لمبی پرواز نہیں کر سکتا. لیکن ہار اس وقت بھی نہیں مانتا، کیونکہ جو خود کو توڑنے کا ہنر رکھتے ہیں نا، وہی خود کو جوڑنا بھی جانتے ہیں. وہ خود کو ایک پہاڑ کی چوٹی پر لے کے چلا جاتا ہے. وہاں جا کر سب سے پہلے وہ اپنے ناخنوں کو توڑ دیتا ہے. اور جب کچھ عرصے کے بعد ناخن نئے اور واپس نکلتے ہیں تو وہ اپنی چونچ کو ان پہاڑوں کی چوٹیوں پر مار مار کر توڑ دیتا ہے. اور اتنا خون بہتا ہے، لیکن وہ اس درد کو سہتا ہے، کیونکہ اس نے زمانے کو دکھانا تھا کہ ایک باز بن کر جینا آسان نہیں، مشکل بھی ہے. کیونکہ جو پانی میں نہاتے ہیں نا، وہ صرف لباس بدلتے ہیں، لیکن جو پسینوں میں نہاتے ہیں نا، وہی اتہاس بدلتے ہیں. جگر اسی لیے یہ باز آج سارے پرندوں سے جدا ہے، کیونکہ جن کے اندر اکیلے چلنے کے حوصلے ہوتے ہیں نا، وہی سب سے جدا ہو کر اپنی الگ پہچان بنا لیتے ہیں. اور اس کے بعد پھر اپنی چونچ کو توڑ کر رکھ دیتا ہے. توڑنے کے بعد جب نئی اور واپس چونچ نکل آتی ہے تو پھر اپنے پروں کو اپنی چونچ سے کاٹ کر رکھ دیتا ہے، لیکن اس درد کو سہتا ہے. اینڈ آفٹر دی پروسیس آف 6 months ایک نئی پرواز کے ساتھ پھر نیچے آتا ہے اور زمانے کو بتا دیتا ہے کہ ہاں، جو زندگی کی چھوٹی مشکلوں سے ڈرتے نہیں ہیں نا، وہی زندگی کو بڑے میدانوں میں کچھ کرتے ہیں. ہاں، جو زندگی کی چھوٹی مشکلوں سے ڈرتے نہیں ہیں نا، وہی زندگی کے بڑے میدانوں میں کچھ کرتے ہیں. اور یاد رکھنا کہ اگر تم نے چھوٹی مشکلوں سے ٹکر لینے کی ٹھان لی ہوئی ہے نا، تو ایک وقت آئے گا کہ تم بڑے میدانوں میں سپہ سالار بن کر آگے کھڑے ہو. ہاں، اور جو خود کو توڑنے کی طاقت رکھتے ہیں نا، وہی زمانے سے منفرد لگتے ہیں. اور یاد رکھنا کہ جب بارش برستی ہے نا، تو سارے پرندے اپنے اپنے آشیانوں کو ڈھونڈنے لگتے ہیں، لیکن یہ باز بادلوں کے اوپر جا کر بیٹھ جاتا ہے اور بارش سے بچ جاتا ہے، کیونکہ اس کا ایٹیٹیوڈ سب سے ڈیفرنس ہے. پرابلمز آر سیم بٹ ایٹیٹیوڈ از اے ڈیفرنس. اور جگر یہی ایٹیٹیوڈ اس کی پہچان بناتا ہے. میکس یور ایٹیٹیوڈ یونیک. دنیا میں سب سے منفرد تم ہی لگو. زندگی کے اس میدان میں مشکلوں سے ٹکر لینے والوں کی ہی کامیابی اکثر غلام رہی ہے. اور جن کے اندر مشکلوں سے ٹکر لینے کا حوصلہ پیدا ہو جاتا ہے نا، کامیابی بھی انہی لوگوں کے انتظار میں کھڑی رہتی ہے. کامیابی کا یہ سفر کٹھن ضرور ہے، مگر ناممکن نہیں. اگر تمہارے پاس حوصلے جیسا ہتھیار ہونا تو تم ہر ایک لشکر کے جیتے ہوئے سپاہی بنو گے. جگر مشکل اس دنیا میں کچھ بھی نہیں، پھر بھی لوگ اپنے ارادے توڑ دیتے ہیں. اگر سچے دل کے ساتھ چاہت کو کچھ پانے کی تو ستارے بھی اپنی جگہ چھوڑ دیتے ہیں. جگر دنیا نے کہا تھا کہ کائنات کا سب سے مشکل سفر، سب سے ناممکن سفر چاند کو طے کرنے کا سفر ہے، لیکن نیل آرمسٹرانگ نے چاند کی زمین پر پہلا قدم رکھ کر بتا دیا کہ امپاسبل اس دنیا میں کچھ بھی نہیں، بلکہ امپاسبل خود کہتا ہے کہ آئی ایم پاسبل. صرف سوچنے، لکھنے، پڑھنے اور کرنے کا انداز بدل ڈالو کہ دنیا تمہیں بدلتی ہوئی دکھائی دے گی. جگر صرف حوصلے جیسا ہتھیار اپنے پاس رکھنا، کیونکہ زندگی کے اس سفر میں صرف حوصلے کا سکہ چلتا ہے. اور یاد رکھنا کہ کامیابی ایک دن میں ملنے کا نام نہیں، پر ایک دن مل ضرور جاتی ہے. صرف اپنے اندر وہ جذبہ، وہ ہمت، وہ حوصلہ زندہ رکھنا. کامیابی کے اس سفر میں یہی تمہاری سب سے بڑی پہچان بنے گی. جن کے ہاتھ اونچے اور مست ہوتے ہیں نا، زندگی میں انہی کے امتحان سخت ہوتے ہیں. بس ٹھان لے کے رکھنا کہ تو اس وقت تک دم نہیں لے گا جب تک اپنی منزل کو اپنے قدموں میں لا کر کھڑا نہیں کرے گا. جگر دیویندرا جہاریا، جس کو چولین کی دنیا کا بادشاہ کہا جاتا ہے، نیزہ بازی میں الگ مہارت رکھنے والا، یہ نیزہ بازی کا بادشاہ، جگر کہتے ہیں کہ اس کا ایک بازو نہیں تھا، پر اس کی سوچ اس کو ایک بازو سے محروم نہ رکھ سکی.
اس کی سوچ نے اسے معذور نہیں کیا۔ لوگ اس سے پوچھا کرتے تھے کہ سارے پلیئرز اپنے جولین، اپنے نیزے اپنے سٹورز روم میں رکھتے ہیں، لیکن تم اپنا نیزہ اپنے بیڈ روم میں کیوں رکھتے ہو؟ یہ اس وقت کہا کرتا تھا، میں اس لیے رکھتا ہوں کہ صبح جس وقت بھی اٹھوں میرا فوکس، میری نظر، میری سوچ، میرا دل میرے گول پر ہو، اور میں اس وقت تک دم نہ لوں جب تک اس کو حاصل نہ کر سکوں۔ اگر تو بھی اپنے گول کو سیٹ کر کے اپنے کمرے کے آگے پیچھے دائیں بائیں سیٹ کر لے اور اس کو پانے کی کوشش میں لگ جا، ڈو اور ڈائی، مر جا یا پھر کر جا، اسی وقت اس دنیا کا تو بےتاج بادشاہ بن کر باہر نکلے گا، اور یہی گول ہر دن تجھے ایک نئے حوصلے سے اٹھائے گا اور تو کبھی بھی اپنے مقصد کو بھلا نہ پائے گا۔ قاسم علی شاہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنی زندگی کا پہلا سبق صرف 7 سال کی عمر میں سیکھا تھا، جب میں دیکھتا ہوں کہ ایک مرغی کا بچہ انڈے سے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے، میں اس کی مدد کی ٹھان لیتا ہوں اور اس انڈے کو توڑ دیتا ہوں۔ وہ مرغی کا بچہ باہر تو نکل آتا ہے، لیکن ٹھیک 3 ہفتوں کے بعد وہ دم توڑ جاتا ہے۔ ڈیرے دار کہتا ہے کہ قاسم تم نے اچھا نہیں کیا تھا۔ میں ڈیرے دار سے پوچھتا ہوں کیوں؟ ڈیرے دار ایک جملہ کہتا ہے کہ قاسم، جو اپنے پروں کے زور پر نہیں نہ نکلتے وہ کبھی بھی زمانے میں جی نہیں پاتے۔ جگر یاد رکھنا کہ زمانہ صرف انہی کی اڑان دیکھتا ہے جو اپنے پروں کے زور پر اڑتے ہیں۔ جگر ایک مٹی کو ایک اینٹ بننے تک کے سفر میں ایک بٹی سے ہو کر نکلنا پڑتا ہے، اور وہی بٹی اس کی قیمت بنا دیتی ہے۔ وہ آگ کی بٹی اسے جلاتی ضرور ہے مگر ایک قیمت بھی بناتی ہے۔ یاد رکھنا کہ اگر سورج کی طرح چمکنا چاہتے ہو نا تو پھر سورج کی طرح چلنا بھی سیکھو، کیونکہ تاریخ ہمیشہ ٹکر لینے والوں کی لکھی جاتی ہے، تلوے چاٹنے والوں کی نہیں۔ اور جو خود کو خود کسی چیز کے قابل بناتے ہیں نا، زمانہ صرف انہی کی قابلیت پہ ناز کرتا ہے۔ اور میسی نے کہا تھا کہ لوگ میری کامیابی کو ایک دن اور ایک رات کی کامیابی سمجھتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے کئی دن اور کئی راتیں ہیں۔ نہ جانے کتنی بار اس پریکٹس گراؤنڈ میں گرا ہوں گا، نہ جانے کتنی بار پھر میں اٹھا ہوں گا، کیونکہ کامیابی ہی 10 بار گرنے کے بعد پھر اٹھنے کا نام ہے، کیونکہ کامیابی ہی کئی بار گرنے کے بعد پھر اٹھنے کا نام ہے۔ اور یاد رکھنا کہ تیرے حوصلے، تیرے جنون، تیرے جذبے کے لیے فقط اتنا کافی ہے کہ بس جس حال میں لوگ مرنے کی دعا کریں تم اس حال میں جینے کی قسم کھانا، اور پھر جیت ہو یا ہار وہ تمہارے اپنے اندر ہوتی ہے۔ اگر مان لو تو پھر ہار ہے، لیکن اگر ٹھان لو تو پھر جیت ہے۔ جگر آج اپنی منزل کی طرف اپنے درد کو برداشت کر کے نکل، کیونکہ ایک دن یہ درد تیری طاقت بنے گا۔ ہاں، ایک دن ایسا آئے گا یہ درد تیری طاقت بن جائے گا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ٹائم از اے منی، پر میں کہتا ہوں کہ ٹائم از اے بیٹر دین منی، کیونکہ پیسہ پھر مل سکتا ہے لیکن وقت ایک بار جانے کے بعد پھر کبھی نہیں ملتا۔ اور جو وقت کی قدر و قیمت کو پہچان لیتے ہیں نا، وقت ایک دن ان کی پہچان بنا دیتا ہے۔ اور وقت سب کو ملتا ہے زندگی بدلنے کے لیے، پر زندگی دوبارہ نہیں ملتی وقت کو بدلنے کے لیے۔ اور وقت تاش کے ان پتوں کی طرح ہے جو ملتے تو سبھی کو برابر ہیں، پر بازیگر وہی بنتا ہے جو صحیح وقت پر صحیح چال چلتا ہے۔ ہاں، جو صحیح وقت پر صحیح چال چلتا ہے۔ اسی وقت میں بل گیٹس نے مائکروسافٹ بنا ڈالا، اسی وقت میں اسٹیو جابز نے ایپل بنا ڈالی، اسی وقت میں مارک زکربرگ نے فیس بک بنا ڈالی، بیکاز دے ناؤ دی ویلیو آف ٹائم، کیونکہ وہ وقت کی قدر و قیمت کو پہچان لیتے ہیں۔ اور یاد رکھنا کہ وقت وہ ہتھیار ہے کہ اگر تو نے اسے نہیں نہ کاٹا تو یہ تجھے کاٹ کر رکھ دے گا۔ ہاں، اگر تو نے اسے نہیں نہ کاٹا تو یہ تجھے کاٹ کر رکھ دے گا۔ اور ٹائم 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 از اے پریشیس تھنگ ان دس ورلڈ۔ وقت دنیا کی سب سے قیمتی چیز ہے اس دنیا میں۔ اور گھڑی کی آواز تجھے ہر پل کہتی ہے کہ اٹھ،
कामयाबी तेरी मुंतजर है, लेकिन तू वक्त को वक्त दे के फिर टाल देता है। हाँ, तू वक्त को वक्त दे के अपने वक्त को टाल देता है। नेपोलियन बोनापार्ट ने कहा था कि मैं जंग को हार सकता हूँ, लेकिन कभी अपनी वक्त को ज़ाया नहीं कर सकता, क्योंकि वक्त की कदर और कीमत को वो खुद पहचानता है कि जंग से ज़्यादा कीमती उसका वक्त है। और ये वक्त वो हथियार है ना कि ये जिसका हो जाता है ज़माना फिर उसी का हो जाता है। और जिसने कहा कल उसने कमाया पल, और जिसने कहा परसों उसके बीत गए बरसों। जिसने कहा आज उसी ने किया राज, हाँ उसी ने किया राज। सक्सेस इज द नेम ऑफ एक्शन। कामयाबी एक्शन लेने का नाम है। और हाबुनी के हकीकत में बदलते हैं जो बंद आंखों से नहीं बल्कि खुली आंखों से आप देखते हैं। और याद रख कि आज से मिसालें देना बंद कर, खुद एक मिसाल बन। सेट एन एग्जाम्पल फॉर द वर्ल्ड कि दुनिया तुझे 100 साल तक याद रख सके। जिंदगी में 100 साल तक जीना जरूरी नहीं, बल्कि एक दिन तुम ऐसा जियो कि लोग तुम्हें 100 साल तक याद रख सके। सक्सेस इज नॉट द नेम ऑफ अ डेस्टिनेशन, सक्सेस इज द नेम ऑफ अ लॉन्ग जर्नी। कामयाबी एक लंबे सफर का नाम है। हाँ, कामयाबी एक लंबे सफर का नाम है। और तुझे एक हौसला देता हूं कि जब एक कामयाब इंसान बार बार कामयाब होता है ना तो एक खबर बनती है, लेकिन एक नाकाम शख्स जब एक बार कामयाब होता है ना तो एक तारीख बनती है। दैट्स क्रिएट अ हिस्ट्री, और वही एक तारीख बना के जाता है। हाँ, देखना आसान है मगर हाबू को हकीकत में बदलना दुश्वार है। लेकिन जो अपने हाबू को हकीकत में बदल देते हैं ना वो एक दिन ज़माने को बदल कर रख देते हैं। इकबाल ने ख्वाब देखा था कि हमें मुल्क पाकिस्तान चाहिए, एंड द ग्रेट लीडर कायद-ए-आज़म वाज द मैन हु चेंज्ड द ड्रीम ऑफ इकबाल इन रियलिटी। और कायद-ए-आज़म वो शेर था जिसने इकबाल के ख्वाब को हकीकत में बदल कर रख दिया। जेफ बेज़ोस ने ख्वाब देखा था कि मैं दुनिया का अमीर तरीन इंसान बनूंगा, और इसने साबित करके दिखा दिया कि हाँ, ख्वाब हकीकत में बदले जा सकते हैं। और जेफ बेज़ोस कहते हैं कि मैं सोचा करता था कि मैं दुनिया का अमीर तरीन इंसान बनूंगा, और कभी भी मैंने अपनी सोच पे शक नहीं किया, क्योंकि मुझे यकीन था कि मैं एक दिन बन जाऊंगा। एंड दैट्स द पावर ऑफ अ बिलीफ सिस्टम। और यकीन की सबसे बड़ी ताकत यही होती है। काशिफ अली शाह कहते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी कामयाबी उस वक्त महसूस होती है जब कोई कहता है कि सर आई वांट टू बी लाइक यू, कि मैं आपके जैसा बनना चाहता हूँ। दुनिया में कर जाओ कुछ ऐसा कि हर कोई करना चाहे आपके जैसा। और हाबू के इस सफर में लोग तुझे रुलाएंगे, लोग तुझे सताएंगे, हाँ लोग तुझे सताएंगे, पर हार न मानना। एक वक्त ऐसा भी आएगा जब यही लोग तेरी कामयाबी पे शोर मचाएंगे। एक वक्त ऐसा भी आएगा। कासिम अली शाह कहते हैं कि अपनी गर्दन को नीचे रख के अपनी मंजिल की तरफ निकल पड़ो। जब तुम गर्दन उठाओगे ना तो ये जमाना तेरे साथ चल रहा होगा, मगर हार ना मानना, नेवर गिव अप। गिरते हैं शाह सवार मैदान जंग में, वो क्या गिरे जो घुटनों के बल चलते हैं। और याद रखना कि दरिया हमेशा बोलते हैं, समंदर की ताकत का अंदाजा उसकी खामोशी से लगाया जाता है। और अपने हाबू को उस वक्त तक हकीकत में बदलने की कोशिश करते रहो जब तक तुम्हारा पेन तुम्हारी पावर में, तुम्हारा विजन तुम्हारी विक्ट्री में ना बदले। उस वक्त तक कोशिश करते रहो। और जब कोई कहे ना ये काम तेरे बस का नहीं, तो उस काम को करने में पहले से ज्यादा मजा आता है। कि रख हौसला, मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा। थक कर न बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी आएगी और मिलने का मजा भी आएगा। द पेन यू फील टुडे विल बी द स्ट्रेंथ यू फील टुमारो। मोटिवेशन साइनिंग ऑफ।